बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, आज बात करेंगे भारत के हवाले से। भारत में मुसलमानों के खिलाफ ऐसा क्या हो गया कि आज तकरीबन सारा इंटरनेशनल मीडिया उसको रिपोर्ट कर रहा है और लीड जगह उसको दे रहा है, हेडलाइंस में जगह दे रहा है। दूसरी हम बात करेंगे कि भारत में क्रिश्चियंस के खिलाफ क्या हो रहा है, वो भी बहुत ख़तरनाक है। इन दोनों चीज़ों को आज आपके सामने रखता हूं और गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। आप सबसे पहले ये बयान सुनिए। इनकी जनसंख्या को अगर खत्म करना है तो हम मारने को तैयार है, जेल में जाने को तैयार है। अगर हम 100 सैनिक बन गए और इनके 20 लाख भी मार दिए हमने तो हम विजयी हैं, हम जेल में जाने को तैयार हैं। ये हैं अन्नपूर्णा माँ, जो जनरल सेक्रेटरी हैं हिंदू महासभा की। बयान तो आपने इनका सुन लिया। अब अगला बयान सुनिए। ये है धर्मदास महाराज का और ये बिहार से ताल्लुक रखते हैं। और जब मैंने पढ़ा था ना पेपर में तो हुआ मन में कि काश मैं भी सांसद होता और हाथ में रिवॉल्वर होता और मैं नाथूराम हो जाता और अपनी 6 की 6 गोलियां मैं मनमोहन सिंह के छाती में मैं लगा देता। धर्मदास का बयान भी आपने सुन लिया। अब अगला बयान सुने। ये है अर्नत स्वारोप का। नहीं मानोगे तो 1857 का जो युद्ध हुआ उससे भी भयानक युद्ध लड़ा जाएगा। अर्नत के बयान के बाद आप सागर सिद्धरोज का बयान सुनिए। मैं बार बार कहता हूं, मोबाइल 5000 वाला भी चल जाएगा, लेकिन शस्त्र कम से कम 1 लाख रुपए वाला तुम्हारे पास होना चाहिए। 100 लोग 20 लाख मुसलमानों का कत्लेआम कर दें। मनमोहन सिंह ने एक मर्तबा जिक्र किया था कि माइनॉरिटीज़ को हम हिंदुओं से भी ज़्यादा आगे रखते हैं, तो उनके सीने में 6 गोलियां दाग दी जाएं। फिर आपने सुना कि 1857 की जंग आज़ादी में जिस तरह कत्ल गारत हुआ वो दोबारा होना चाहिए। फिर आपने सुना कि 5000 रुपये का मोबाइल तो आप ख़रीद लेते हैं, एक हथियार ख़रीदिए और उसका इस्तेमाल कीजिए, वो भी आपने सुन लिया। ऐसे और कमोबेश 10 और बयान हैं जो मैं आपको सुना सकता हूँ, लेकिन मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता। अगर आप सुनना चाहते हैं तो आप इंटरनेट पे जाके सर्च कीजिए, गूगल पे जाके सर्च कीजिए, तो आपको इसके हवाले से इल्म हो जाएगा। ये है क्या? ये एक इवेंट है, ये 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस है जिसका इनकाद किया जाता है दिल्ली से तकरीबन 150 किलोमीटर दूर एक शहर में जिसका नाम है हरिद्वार। यहाँ पे ये 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का मकसद ये है कि इन तमाम पहलुओं को सामने लाया जाए जिसकी वजह से आज हिंदुस्तान में हिंदू को वो लिबर्टी या आज़ादी हासिल नहीं है। क्यों? वहाँ पे मुसलमान एक बड़ी तादाद में आबाद हैं। ये तो इस खबर का एक हिस्सा है। इस कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या हुआ, इस कॉन्फ्रेंस में और कितने स्पीकर से, इसकी तमाम तफसीलात मैंने जिक्र आपसे किया कि वो मौजूद हैं, आप चाहें तो सुन सकते हैं। इस कॉन्फ्रेंस में बीजेपी के 2 अहम बड़े लीडर्स जो मकामी हैं वो भी मौजूद थे, शामिल थे। ये जो स्पीकर्स बोल रहे हैं, जिनके मैंने आपको बयानात सुनाए हैं, ज़्यादातर के बीजेपी की पार्टी से ताल्लुकात भी हैं, बहुत सारों की तस्वीरें भी हैं, नरेंद्र मोदी के साथ भी हैं और उनकी जो लीडरशिप है उनके साथ भी इनकी तस्वीरें वगैरह भी शामिल हैं। चलिए हम कहते हैं कि तस्वीरें तो शामिल हो जाती हैं, किसी के साथ भी हो जाती हैं, लेकिन एक ख़याल या एक तासुर ये पाया जाता है कि ये बहुत क्लोज़ हैं बीजेपी के। अब जब ये इवेंट होता है तो उसके बाद सोशल मीडिया पे इसको मुख्तलिफ़ जगहों से रिपोर्ट किया जाता है और ये वायरल होने लग जाता है। वायरल होने के बाद यहाँ पे नेशनल मीडिया पहला हरकत में आता है, कुछ चीज़ें रिपोर्ट होना शुरू जब होती हैं, उसके बाद इंटरनेशनल मीडिया हरकत में आने लग जाता है। अब सिर्फ यहीं पे मामलात नहीं रुके। इस तमाम 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस के बाद वहाँ पे ओथ टेकिंग हुई, यानी कि हल्फ लिया गया, जिसको कहते हैं, जिसमें रिलीजियस बाइंडिंग आ जाती है आपकी। हम सब शपथ लेते हैं। इस मंजरनामे में आप देख सकते हैं, इस विजुअल में आप देख सकते हैं कि किस तरह तमाम तर यहाँ पर जो एक्सट्रीमिस्ट मौजूद हैं हिंदुओं के, वो हल्फ ले रहे हैं
اس تمام قوت کے خلاف لڑنے کا وہ مسلمان ہے یا کوئی اور ہے جس کا ان کے رستے میں آنا ہوگا یا جو ان کے خیال سے ان کے لیے ایک رکاوٹ ہوگا۔ اچھا، اب حلف بھی ہو گیا، بیانات بھی آپ نے سن لیے، اور اس سے پہلے تقریباً کوئی مہینہ ڈیڑھ پہلے بھی میں نے ایک ویڈیو کی تھی جس میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ مسلمانوں کے خلاف وہاں پر جس قسم کے مسئلے مسائل چل رہے ہیں اور جاری ہیں وہ کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن اس کا شاخسانہ ابھی تک چل رہا ہے۔ مسلمانوں کو بہت مقامات پر مساجد میسر نہیں ہے، چونکہ ظاہر ہے وہ مسلم میجورٹی ملک نہیں ہے، اس لیے وہاں پہ اس طرح مساجد قائم نہیں ہے، لیکن مسلمانوں کی آبادی ہے، چنانچہ وہ ایک کھلی جگہ پہ نماز جمعہ کی ادائیگی کر لیتے ہیں، جس میں آدھا گھنٹہ یا چلیں 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے جیسے لگ جاتے ہوں گے، یعنی پورے ایک ہفتے میں 1.5 سے 2 گھنٹے کا جو دورانیہ ہے جس میں مسلمان کسی ایک گراؤنڈ میں یا کھلی جگہ پہ اکٹھے ہوتے ہیں، صف بندی کرتے ہیں اور نماز ادا کرتے ہیں، اس سے بھی بہت مرتبہ روکا جا چکا ہے۔ اس حوالے سے ہماری تفصیلی ویڈیو موجود ہے، آپ اس لنک پہ کلک کریں گے آپ اس کی ایگزیکٹ ڈیٹیل سمجھ سکتے ہیں۔ یہ مسئلہ رکا نہیں ہے، ویسا ہی ہے، مزید اور شہروں میں پھیل چکا، اور خصوصاً دہلی کے ارد گرد تقریباً 200-250 کلومیٹر کے ایریا میں جتنے شہر آتے ہیں وہاں پہ یہ مسئلہ ابھی جاری ہے۔ اب جب کبھی بھی یہ واقعہ ہوا، FIR درج ہوئی، یہ 3 روزہ کانفرنس ہوئی، FIR درج ہوئی، لیکن یہ صرف کاغذی کارروائی ہے جو ہوئی، اصل گرفتاریاں جو ہونا تھی وہ نہیں ہوئیں۔ اس کے حوالے سے تمام جگہوں پہ رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ خیر، آج کی ہماری ویڈیو کا جو دوسرا حصہ ہے، جو دوسری خبر ہے، وہ یہ ہے کہ یہ گھیرا تنگ ہونا کوئی نئی بات بھی نہیں ہے، لیکن یہ ایونٹ ہونا ایک بڑی بات ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک ڈیولپمنٹ اور ہوئی ہے، وہ ہوئی ہے اباؤٹ کرسچنز کی ایک اچھی خاصی تعداد ہندوستان کے اندر آباد ہے، اور وہ مختلف شعبوں کے اندر کام کر رہے ہیں اور گزشتہ کئی دہائیوں سے یہاں پر رہ رہے ہیں۔ اسی جماعت سمیت کچھ اور ایکسٹریمسٹ ہندوؤں نے یہ اوتھ لیا ہے، یہ وعدہ کیا ہے کہ وہ کرسچنز کا بھی محاسبہ کریں گے۔ اچھا، اب کرسچنز کا آج 25 دسمبر ہے اور آج کرسمس سیلیبریٹ کی جا رہی ہے، اور اس کرسمس سیلیبریشن میں پوری دنیا میں جہاں جہاں پہ کرسچن آباد ہیں وہ اس کو سیلیبریٹ کریں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت اور اس دن کی خوشی کو منایا جا رہا ہے۔ اس میں ہندوؤں کو شدید قسم کے تحفظات ہیں اور اعتراضات ہیں، اور انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ کرسچنز کی کرسمس سیلیبریشن سمیت دیگر مذہبی رسومات یا جو بھی وہ ادائیگی کرتے ہیں اس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ آج ہی کے دن دوپہر کا وقت ہے، سینتا کلاس کا پتلا جلایا جاتا ہے، نظر آتش کیا جاتا ہے، اس کو جوتیاں ماری جاتی ہیں اور ایک اظہار مذمت یا پروٹیسٹ یا غصہ دکھایا جاتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ مسلمانوں کے خلاف ہندو جب سے ظلم کر رہے ہیں یا ایکسٹریمسٹ ہندو جب سے ظلم کر رہے ہیں تب انٹرنیشنل میڈیا کو بہت زیادہ درد یا غم نہیں دکھا۔ آج سارا انٹرنیشنل میڈیا یکجان ہو گیا ہے، کیونکہ وہاں پہ اب کرسچنز کے خلاف بھی بیانات اور اقدامات سامنے آنا شروع ہو چکے ہیں۔ میں فی الحال اس کی ڈیبیٹ میں نہیں جا رہا، اس بات میں مکمل وزن ہے، لیکن غور طلب بات یہ ہے کہ ابھی تک مودی سرکار کی جانب سے یا مودی کی اپنی جانب سے کوئی بھی بیان اس کے حوالے سے نہیں آیا، تمام تر لیڈرشپ اس کے اوپر خاموش ہے۔ بی جے پی کے بارے میں خیال یہ کیا جاتا ہے، یہ بھی میں نہیں کہتا، یہ بھی جو سین وائسز ہیں ہندوستان کے اپنے اندر سے بہت سارے صحافی ہیں جس میں ہندو بھی ہیں جس میں مسلم بھی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ بی جے پی یعنی نریندر مودی کے پہلے اور دوسرے ٹینیور اس تمام عرصے کے اندر ایکسٹریمزم بہت زیادہ بڑھ چکا ہے۔ جو نیا اسکول آف تھاٹ پروان چڑھ چکا ہے وہ ہندوتوا کا پرچار ہے، وہ مسلمان ہوں یا دیگر مائنورٹیز ہوں، ان کے لیے آنے والے وقت میں انتہائی مشکلات ہیں۔ بہرحال ہم کوشش کریں گے کہ اس خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال کے حوالے سے آپ کو یوں ہی اپڈیٹ رکھیں۔ اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔